यहाँ से नाज़रीन हम चलेंगे अब सैयद बशर अहमद यासा के पास पाकिस्तान में। तो बशर यासा, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। बशर यासा, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी अस्सलाम वालेकुम। बशर यासा, आपसे हम ये पूछना चाहते हैं कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने ईसाईयत को जब इस्लाम के लिए एक खतरे के तौर पर देखा तो हुजूर अलैहिस्सलाम का इब्तदाई रद्द अमल क्या था? जी आसिफ साहब, जैसा कि मोहतरम मोहम्मद साहब ने भी तफसील से वजाहत फरमाई है और अभी आपने जिन साहब का जो इंटरव्यू जो नशर किया है, इससे ये बखूबी अंदाजा होता है कि किस तरह ये पूरे हिंदुस्तान को ईसाई बनाने के लिए दरपे थे और ये इन ख्वाबों की ताबीर तकरीबन सामने पा ही रहे थे कि अब थोड़े ही अरसे में पूरा हिंदुस्तान क्या साथ जो चीन की इतनी बड़ी सरहद है वो भी सारा ईसाई हुआ के हुआ। तो इस सख्त जो तूफानी यलगार थी, हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने जब ये सारा कुछ देखा तो जिस तरह भी आपने कुछ शेर भी पढ़े थे, तो सच्ची बात तो यही है कि हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का पहला रद्द अमल और जो हुजूर अलैहिस्सलाम की आखिरी सांस तक रहा वो खुदा ताला के हुजूर आजाना दुआएं थी कि आप जानते थे कि खुदा ताला के हुजूर ये दुआएं हैं जो फिर तौहीद की ठंडी हवाएं दोबारा चलाने का मूजब बनेंगी। तो इसको दुआओं के साथ साथ आपने 16-17 साल की उम्र अभी आपकी होगी कि जब आपने ईसाई मजहब और दूसरे मजाहिब की किताबों का मुताला करना शुरू कर दिया था। कुरान करीम पर गौर व फिक्र और दूसरे मजाहिब कुतुब का मुताला। हजरत सल्लल्लाहु खुद एक जगह फरमाते हैं कि मैं 16-17 वर्ष की उम्र से ईसाइयों की किताबें पढ़ता हूँ और उनके एतराजात पर गौर करता रहा हूँ। और फिर हुजूर अलैहिस्सलाम ने उन एतराजात को जमा करना शुरू किया और फिर उस ईसाइयत के रद्द के तौर पर आपने उस वक्त के जो भी मुमकिन जराए और वसाइल थे उनको इस्तेमाल किया। अखबारात और रसाइल में अपने मजमून लिखने शुरू किए ईसाइयत के रद्द में, और जो इधर इर्द गिर्द सारे पादरी और उनके ईसाई वाइज जो थे वो आते थे वाज करने, बहस करने, आप खुद उनके साथ बहस मुबासे करते और आपने बहुत सारे लोगों को तैयार किया जो बटाले से, अमृतसर से और इर्द गिर्द के देहातों से आते और आपसे ईसाइयत के दलाइल सीखते और वापस जाके उन ईसाई पादरियों का मुकाबला करते थे। फिर आपने मुख्तलिफ इश्तिहारात देने शुरू किए, वहां के पादरियों को मुखातब करना शुरू किया कि आओ मेरे साथ मुकाबला करो तुम। ये तो वो मुख्तलिफ हुजूर की मसरूफियात थी जो आपने फौरी तौर पे उन ईसाइयों के जवाब में ईसाइयत के रद्द में करनी शुरू की। लेकिन इससे बढ़कर आपने जो पूरी दुनिया के लिए और खासतौर पर उस वक्त हिंदुस्तान में ईसाई हमले को रोकने के लिए एक बहुत बड़ा काम किया, फौरी जो हमारे सामने नजर आता है, वो एक मुश्किल किताब की तसनीफ थी और वो बराहीन अहमदिया थी। बराहीन अहमदिया आपने लिखकर इस्लाम की सच्चाई, जिसमें हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत और कुरान करीम की सदाकत, इन तीनों मज़ामीन की सच्चाई के दलाइल का एक अंबार जो था वो लगा दिया और उसमें आपने ये साबित किया कि इस वक्त रुए जमीन पर सिर्फ इस्लाम एक ऐसा मजहब है जो हकीकी निजात की राह बताता है और खालिक के साथ मखलूक का रिश्ता जोड़ता है, जो कि किसी भी मजहब की एक बुनियाद हुआ करता है। और ये किताब लिखकर आपने 10,000 रुपए का उस वक्त के जमाने में इनाम रखा कि कोई मजहब अपने मजहब की सच्चाई के दलाइल इस तरह बयान कर दे तो मैं 10,000 रुपए उसको इनाम दूंगा। तो ये वो एक जबरदस्त तसनीफ थी और ये चैलेंज था जिसने ईसाइयत के बढ़ते हुए कदम दरअसल उसी वक्त वहां रोक दिए थे। यहाँ मैं आसिफ साहब अर्ज करना चाहूंगा कि इसमें कोई शक नहीं कि हिंदुस्तान में इस बढ़ती हुई फैलती हुई ईसाइयत का मुकाबला करने के लिए मुसलमान उलमा का एक महदूद ही सही एक गुरोह मुकाबले पे आया। अल्लाह ताला उनको जज़ा दे, उन्होंने अपने अपने तौर पर मुकाबला किया ईसाइयत का। लेकिन हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का जो रद्द अमल था, जो हुजूर का जो ईसाइयत के रद्द में और इस्लाम के दफा में जो आपने काम उठाया, वो अगर इख्तिसार से हम देखें तो 4 पहलू ऐसे हैं जिनसे वो एक मुमताज है। आपका रद्द अमल जो है वो एक इम्तियाजी शान अपने अंदर लिए हुए है। सबसे पहले तो यही, जैसा कि मैंने अर्ज किया है कि इक्का दुक्का उलमा की तरफ से ईसाइयत का मुकाबला किया जा रहा था जो कि बहुत महदूद था। लेकिन हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने पूरे हिंदुस्तान क्या पूरी दुनिया में
20,000 کی تعداد میں اردو انگریزی کا ایک خط شائع کر کے بھیجا، جس میں آپ نے فرمایا کہ اسلام کی زندگی، اسلام کا خدا جو ہے وہ زندہ خدا ہے، اور اس کی اگر آپ نے نشانات دیکھنے ہیں، اس کا ثبوت آپ نے دیکھنا ہے تو میرے پاس ادھر قادیان میں آؤ، میں آپ کو دکھاؤں گا۔ دوسرے نمبر پر اس وقت کے علماء کا جو انداز تھا عیسائیت کے رد میں اور اسلام کے دفاع میں، وہ بہت حد تک معذرت خواہانہ انداز تھا، کیونکہ ان کے عقائد ایسے تھے۔ تیسرے نمبر پر ہم دیکھیں تو ان کے عقائد ایسے تھے جو اپنے اندر ایک کمزوری لیے ہوئے تھے۔ وہ تو مسلمان علماء تو خود حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پرندوں کا خالق مانتے تھے، مردوں کو زندہ کرنے والا مانتے تھے۔ وہ تو خود حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ایسی خدائی صفات دیے ہوئے تھے جو کہ ان کے اپنے ہی عقیدے کو کمزور کر رہا تھا۔ اور سب سے بڑی بات یہ کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو وہ زندہ آسمان پر 1400 سال سے بٹھائے ہوئے تھے۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے جب اسلام کے دفاع کے لیے قدم اٹھایا ہے تو آپ نے سب سے پہلے اعلان ہی یہ کیا کہ عیسیٰ کو مرنے دو کہ اس میں اسلام کی زندگی ہے۔ یہ آواز دے کر حضرت مسیح موعود علیہ السلام اٹھے اور مسلمانوں کی غیرت کو بھی دن جوڑا کہ کیا کرتے ہو تم، یہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق و محبت کی کا جو تقاضا ہے وہ ہمیں کیا کرے گا تمہیں کہ عجیب انسان ہو تم۔ وہ ایک شعر بڑا مشہور ہے کہ غیرت کی جا ہے عیسیٰ، زندہ ہو آسماں میں، مدفون ہو زمین میں شاہ زماں ہمارا، کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جن کی خاطر ساری دنیا بنائی گئی تھی وہ تو تم زمین میں دفن کرو اور عیسیٰ کو آسمان پر بٹھاؤ۔ تو یہ آواز آپ نے ایک ایسی دی کہ جس کے اندر کسی قسم کی کمزوری نہیں تھی، لیکن دوسرے مسلمان علماء جو تھے وہ اپنے اندر یہ کمزوری رکھتے تھے۔ اور سب سے نمایاں ایک پہلو وہ ہمیں نظر یہ آتا ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے اپنے وجود کو پیش کیا۔ آپ نے فرمایا کہ اسلام کا خدا ایک زندہ اور سچا خدا ہے، وہ بولتا ہے جیسے کہ پہلے بولتا تھا، وہ معجزات اور نشانات دکھلاتا ہے جیسے کہ اس نے پہلے عیسیٰ علیہ السلام کے ذریعے دکھائے، جیسے کہ اس نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے دکھائے۔ اب اگر تم نے کسی مذہب کی سچائی کو پرکھنا ہے تو اس کا تو پیمانہ یہ ہوا کرتا ہے، لہذا آؤ میرے سامنے آؤ، مجھے خدا غیب کی باتیں بتاتا ہے، تمہیں بتاتا ہے تو آؤ میرا مقابلہ کرو۔ یہ ایک ایسا وار تھا، یہ ایک ایسا ہتھیار تھا جس سے دوسرے مسلمان علماء جو ہے وہ آری تھے۔ تو حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے ان ذرائع کے ذریعے عیسائیت کا جو ہے وہ رد کیا اور اسلام کا دفاع کیا، ایسا دفاع کہ ایک کامیاب دفاع تھا جس نے عیسائیت کی صف جو ہے ہندوستان کیا ساری دنیا سے صف لپیٹ دی۔ جی بہت بہت شکریہ سید مبشر احمد اعجاز صاحب۔ ابھی ہم نے واپس آنا ہے اور اس بہت اہم سٹیٹمنٹ کے اوپر بات کرنی ہے جو کہ احیاء اسلام کی اس دور میں جو احیاء اسلام کی بنیاد بنی، حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام نے جس طرف توجہ دلائی اور فرمایا کہ عیسیٰ کو مرنے دو کہ اسی میں اسلام کی حیات ہے۔ ہم آج اس کے اوپر تفصیل سے بات کریں گے، لیکن اس سے پہلے